Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are in class 12th, subject history and theme 9th. Today we will discuss question number 3rd, the role played by women or the imperial household in Mughal court or Mughal empire. The term harem is used to describe the domestic world of the Mughals. यानी जो हरम जो वर्ड है, हरम के बारे में ये तो पर्शियन वर्ड है. द वर्ड इज टेकन फ्रॉम द पर्शियन वर्ड हरम, हराम रादर, विच मीन्स ए सैक्रेड प्लेस. यानी ये फारसी का लफ्ज़ से माखज़ है, जिसका मतलब एहतरामन, यानी वो एक मुक़द्दस मोहतरम वो जगह बाकी लोगों के लिए. इसी तरह ये वर्ड फारसी से इसका ओरिजिन है. ये जो मुग़ल कोर्ट था या मुग़ल हरम था, इसमें क्या क्या कौन कौन से लोग थे, क्या इम्पोर्टेंस थी इसकी, फिर इसका क्या रोल है. कहते हैं कि ये जो उनकी जो औरतें थीं, उनकी जो हरम थे, उनके जो बेगमात थे, उसमें कौन कौन से लोग थे, वो किस नौइयत के हालात थे. तो ये तो फारसी लफ्ज़ से निकला है हराम से. यानी ये मोहतरम था, एहतराम वाला वो जगह उनके हर एक के लिए मोहतरम था. जिस तरह अगर बिला तशबीह हम कहेंगे अज़वाज मुतहरात की बात करेंगे तो वो तो ताहिर पाक हैं, लेकिन यहाँ हरम है, हर में काबा है, क्योंकि वहाँ कुछ चीज़ें हराम हैं. इसीलिए ये वर्ड हरम, टर्म हरम है असल में, HAREM लिखनी है, HARAM लिखा है. ये वर्ड हरम से निकला है, जिसको जो एहतराम है, जो मोहतरम है. सेकंड, द मुग़ल हाउस होल्ड कंसिस्टेड ऑफ द एम्परर्स वाइव्स. अब हरम में कौन कौन से थे, हरम किस चीज़ का नाम था. उसमें जो बादशाह से वाबस्ता लोग थे, उनकी औरतें थीं, उनकी बेगमात थीं. एंड द कनकुबाइन्स, हिज नियरेस्ट डिस्टेंट रिलेटिव्स. उसमें मदर्स भी, स्टेप मदर्स भी, फॉस्टर मदर्स भी, सिस्टर्स भी, डॉटर इन लॉज, आंट्स, चिल्ड्रन एट्सट्रा, एंड फीमेल सर्वेंट्स एंड स्लेव्स. ये सब हरम में आते थे. यहाँ इनकी तादाद नहीं, लेकिन कहते हैं कि अकबर के ज़माने में हरम की तादाद जो हरम जो हमने उनकी माएँ, उनकी बहनें, उनके बच्चे, उनकी औरतें, उनके नौकर, उनके वो लोंडियाँ, इनकी तादाद 5000 तक थी. अकबर बादशाह के ज़माने में हरम में लोगों की तादाद, औरतों की तादाद 5000 तक थी. उसमें कितनी उनकी औरतें थीं, कितनी बेगमात थी. फिर हम आगे आगे देखेंगे कि औरतों की भी, वाइव्स की भी बहुत सी किस्म थी. तो इसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे. लेकिन इसमें जो उनके नियर्स एंड डियर्स हैं, उसमें जो बादशाहों के जो एक तो औरतें हैं, उनके कनकुबाइन्स मीन्स वो लोंडियाँ, जो उनके बीवियाँ नहीं थी, लेकिन वो उनके साथ वो उनके रिलेशंस थी. तो लिहाजा वो असल ओरिजिनल फॉर्म में औरतें नहीं थी, उनकी बीवियाँ नहीं थी, बल्कि वो लोंडियाँ थी. थर्ड, polygamy was practiced widely in the Indian subcontinent, especially among the ruling groups, both for the Rajput clans as well as the Mughal. Marriage was a way of cementing political relationship and forging alliances. यानी जो पॉलीगामी मीन्स कसरत अज़दवाज, यानी एक मर्द बहुत सी औरतों को रख सकता था, उनके साथ शादी कर सकता था. ये तो आम सी रिवाज था उस वक़्त पूरे सब कॉन्टिनेंट में, स्पेशली मुग़ल्स के साथ. ये तो वो तो इन चीज़ के दिलदादा थे, और राजपूत क्लान्स के वो भी बहुत सी औरतें रखते थे.
راجپوت بھی اور مغل بھی. اب اس میں ان کے لیے ایک جو رولنگ کلاس تھا ان کے لیے ایک فائدہ تھا بہت سے عورتیں رکھنے میں. ان میں یہ تھا کہ ٹو سیمنٹنگ دا پولیٹیکل ریلیشن، تاکہ وہ جو سیاسی حالات بڑے بڑے کسی خاندان میں، کسی رولنگ ڈائناسٹی میں، کسی رولنگ ایمپرر کی اگر اپنی بیوی ہوتے ہوئے اس کی لڑکی کے ساتھ شادی کرتے تھے، اس سے وہ قبیلہ، وہ علاقہ، وہ رولنگ ڈائناسٹی ان کے رشتے میں آتی تھی، ان کو ان کے طاقت میں اضافہ ہوتا تھا، وہ طاقتور بنتے تھے. لہٰذا یہ چیزیں ان کے لیے، مغلز کے لیے بھی، راجپوت کے لیے بہت اہمیت کی حامل تھی. لہٰذا وہ اس لیے بھی زیادہ عورتیں رکھتے تھے، زیادہ عورتیں یا زیادہ ریلیشنز میں انوالو ہوا کرتے تھے. نمبر 4، دا گفٹ آف ٹیریٹری واز آفن accompanied by the gift of a daughter in marriage. یعنی اس وقت فیوڈلزم سے حالات اس طرح تھے کہ عورت جو بڑے خاندان سے، بڑے راجواڑے سے، کسی بڑے بادشاہ کی بیٹی تھے تو وہ بیاہ میں، ڈاوری میں بہت سے علاقے ان کو دیا کرتے تھے. فلانی علاقہ میری بیٹی کی ڈاوری میں ہے، یا فلانی حکومت، فلانی ایک اسٹیٹ، فلانی شہر میں ڈاوری کے روپ میں دیتا ہوں اپنی لڑکی کے ساتھ، کیونکہ بڑے بادشاہ کی لڑکی تھی، بڑے خاندان کی لڑکی تھی. لہٰذا ان کو ڈاوری میں یا گفٹ میں یہ چیزیں رشتے کے وقت دیا کرتے تھے. ٹو انشور دے کنٹینیوئنگ دا hierarchical relation between the ruling groups, it was through the link of marriage and the relationship that developed as a result of that Mughals were able to form a vast kinships networks and linked them to important groups and helped to hold a vast empire together. یعنی مغلز کو بھی اس چیز نے بہت ہی فائدہ پہنچایا کہ انہوں نے بہت سے رشتے، جس طرح ہم اکبر بادشاہ کی بات کریں گے، اس نے مسلمانوں کے ہوتے ہوئے عورتیں راجپوت سے بھی لائے ہیں، ہندو سے بھی لائے ہیں، بہت سے جو طاقتور قبیلے تھے، طاقتور خاندان تھے، رولنگ ڈائناسٹی تھے، ان سے رشتے کیے. تو اس طرح اس کو طاقت میں بھی اضافہ ہوا اور ریلیشن میں بھی ہوا، اور ڈاوری میں بھی بہت سے علاقے بھی ملے، اور بڑے بڑے بادشاہوں، امپررز کے ساتھ اور ریلیشن یا رشتے دے دیے یا رشتے لے لیے. اس طرح ان کی طاقت میں بھی اضافہ ہوا. 5th، in the Mughal household a distinction was maintained between the wives who came from the royal families, بیگمز. یعنی آپ دیکھتے ہیں عورتوں کے بھی 2-3 قسمیں تھیں. فار ایگزامپل وہ عورتیں جو who came from the royal families، جو بڑے بڑے کیا نام ہے ان کے خاندان سے آتی تھی. those who came from the royal or aristocratic families، انہیں بیگمات کے نام سے جانتے تھے، وہ بیگمات کہلاتی تھی. یعنی بیگم اس عورت کو کہتے تھے جو کسی رائل فیملی سے، ایرسٹوکریٹک فیملی سے وابستہ تھی، تو اس کو بیگم کے روپ میں مانتے تھے. اس کے ساتھ باضابطہ طور شادی بیاہ ہوتا تھا، وہ بیگم کہلاتی تھی، اس کا درجہ بیگمات ہے. وہ بہت ہی اٹینشن کی مالک تھی، اس کو امپورٹنس تھی. دوسری ریسیونگ، اچھا یہ تو بیگمز. اینڈ دا ادر وائوز آغاز who were not noble by birth. دوسری قسم کی عورت جو تھی اس کو کہتے تھے آغاز. آغا جو یہ ٹرکش ورڈ ہے، یہاں اس پہ نہیں لکھا ہے لیکن یہ تو ٹرکش ورڈ ہے. یہ تو ٹرکش ورڈ ان کے لیے دا آنرک یا آنریفک فار دا ہائر آفیشلز کے لیے، جو یہ تو اعزازی رشتہ ہوتا تھا، اعزازی عہدہ ہوتا تھا، اعزازی روپ میں جس طرح آفیسرس کو آنرری کچھ دیا تھا، اس طرح یہ آغا جو عورت جو قسم تھی یہ تو آنرری تھا. تو کیونکہ یہ تو نوبل بائی برتھ نہیں تھی، کیونکہ یہ اچھے خاندان سے نہیں تعلق نہیں رکھتے تھے، اس کے لیے وہ کم امپورٹنس کی حامل تھی، اس کا جو اٹینشن کم تھا ایز پر دا بیگم. اس کے علاوہ تیسری بھی تھی، وہ تو جس طرح لونڈی ہوتی تھی، اس کو اس کا آگے بھی اس کا نام آئے گا. لہذا یہ آگاچا جو ہے یہ تو تیسری قسم کی، جس کو کنکوبائن کہتے ہیں. آگے ہے دا کنکوبائنز آگاچا اور دا لیسر آگا occupied the lowest position in the hierarchy of the female intimacy related to the royalty. یعنی عورتوں کے مقام میں جو یہ کنکوبائن تھی یہ تیسرے نمبر پہ تھی. the lowest
पोजीशन पे थी, तीसरे नंबर पर थी। ये वो लोंडी थी जो बड़े किसी एम्परर, किसी बादशाह शहजादे के साथ वो जो उनके साथ कोई ऑफिशियल या फॉर्मल रिलेशन नहीं थी, वो उसको औरत नहीं कहलाती थी, वो वाइफ नहीं कहलाती थी, उसके साथ सेक्सुअल रिलेशंस हुआ करते थे, वो हरम में थी। लेकिन फॉर्मली ऑफिशियली वो औरत नहीं थी, वो बेगम नहीं थी। नेक्स्ट 7th, द आगा एंड द आगाचा could raise to the position of a begum depending on the husband's will and provided that he did not already have 4 wives. यानी 4 औरतों में अगर तादाद की कमी थी, 4 नहीं थी, लेकिन कोई अगाचा या ये लोंडी या कनकुबाइन उसका दर्जा बढ़कर औरत के रूप में दूसरे नंबर पे पहुंचती अगर वो, लेकिन शर्त यह है कि उससे कबल 4 औरतें नहीं होती। अगर वो 3 औरतें थी तो ये लोंडी अगर उसने अपना दर्जा बढ़ाने के लिए वो काम किए, वो अच्छे, वो साबित अपने आप को किया कि वो बच्चे के पालने के रूप में, बादशाह को खुश रखने के रूप में, या उसके हालात वाक़ात ऐसे थे कि वो उस दर्जे तक पहुंचती थी कि वो एक बेगम नहीं बल्कि दूसरे आगा के रूप में पहुंचती थी, उस नंबर पे दूसरे नंबर पे पहुंचती थी। फिर तीसरे भी नंबर 1 पे पहुंचती थी, लेकिन ये सब्जेक्ट टू द कंडीशन था। लेकिन इसमें ज़्यादा से ज़्यादा वो बेगमात के रूप में 4 ही रखते थे। 8th, लव एंड मदरहुड प्लेड इम्पॉर्टेंट रोल इन एलिवेटिंग सच वुमन टू द स्टेटस ऑफ लेगेसी बेडन वाइव्स। यानी उसका कितना वो मोहब्बत में, मदरहुड में, अपने बच्चे को पालने में बादशाह को कितना वो लगे कि ये औरत, ये कनकुबाइन इस पोजीशन में है कि उसको हम बेगम के रूप में स्वीकार करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, ताकि ये वो मुकाम हासिल कर सके, स्टेटस ऑफ ए वेडन वाइव्स, यानी जिसके साथ शादी ब्याह हो जाए, उस हद तक वो पहुँच सकते थे। Apart from the wives, numerous male and female slaves populated the Mughal households. The tasks they performed varied from most mundane those requiring skill, tact and intelligence. यानी इसके अलावा औरतों के, बेगमात के, अगाचाज के, कनकुबाइंस के अलावा से बहुत से गुलाम थे, वो तीसरे दर्जे के ख्वाजा सरा वो लोग थे, वो भी हरम में मौजूद थे। स्लेव इनाचाज जो इनक्यूज, स्लेव्स के अलावा जो एक और वो तबका था जिनको कहते थे योनचाज, वो लोग थे जो जिस तरह हम ख्वाजा सरा के रूप में कहते हैं, बिटवीन द एक्सटर्नल एंड द इंटरनल लाइफ ऑफ द हाउस होल्ड एज गॉड्स, servants and also as the agents for the woman doubling in commerce. यानी वो लोग थे जिनको आज हम ख्वाजा सरा के रूप में मानते हैं, जिस तरह न वो औरत थी न वो मर्द थे, यानी वो लोग जो शादी ब्याह के काबिल थे नहीं थे। ए मैन हु इज़ नॉट inclined to marry, यानी वो मर्द जो शादी ब्याह के काबिल नहीं होगा, एक जो वो औरत भी नहीं थी न वो मर्द थे। अगर वो मर्द होते तो शादी ब्याह के काबिल नहीं थे, तो लिहाजा वो न वो मर्द थे न वो औरतें थे, तो लिहाजा उनको ख्वाजा सरा कहा करते थे। यानी वो ख्वाजा सरा भी वहाँ हरम में थे क्योंकि वो दे वर एम्प्लॉयड इन द हरम एज गॉड्स। वो उनके औरतों, वो हरम के रखवाली में थे, वो उनकी औरतों के देख रेख में हुआ करते थे, उनकी खिदमत में थे, लिहाजा उनका भी रोल था इस हरम में। दोज वर द ग्रुप ऑफ द ख्वाजा सराज, दे यूज्ड टू बी इन द हरम, और इनका ये दे यूज्ड टू बी एज गॉड्स, एज सर्वेंट्स एंड एज एजेंट्स, वो तो इस रूप में हरम में काम करते थे। थैंक यू। टुमारो वी विल डिस्कस what were the concern of the shaped Mughal politics and attitude towards the regions outside the subcontinent. Thank you.